बहस होगी पाकिस्तान और अमेरिका से जुड़े इश्यूज पर। शामिल होंगी नेशनल और इंटरनेशनल खबरें। बात होगी दुनिया के बदलते हालात और बदलती सियासत पर। बनेंगी सेलिब्रिटीज इस प्रोग्राम का हिस्सा और दिए जाएंगे जवाबात अहम सवालों के। प्रोग्राम पाकिस्तान टू अमेरिका विद शैला खान, कैपिटल टीवी वॉशिंगटन। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पाकिस्तान टू अमेरिका के साथ मैं हूं शैला खान और आप देख रहे हैं कैपिटल टीवी वॉशिंगटन। पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट से जब से इलेक्शन कराने का फैसला आया है तब से ट्विटर पर जिस जज की ट्वीट्स को सबसे ज्यादा आप लोग देख रहे हैं, पढ़ रहे हैं, रीट्वीट भी कर रहे हैं और उस पर कमेंट्स भी कर रहे हैं, वो हैं साबिक जज सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया और साबिक चेयरपर्सन काउंसिल ऑफ इंडिया जस्टिस मार्कंडे कांजू। आज हमने उनको इनवाइट किया अपने प्रोग्राम में। जस्टिस मार्कंडे कांजू जो है वो इंडिया से हमें ज्वाइन कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द शो। सर, क्योंकि पाकिस्तान में गवर्नर्स, इसके अलावा जो गवर्नमेंट है हमारी वो प्रोविंशियल केयरटेकर गवर्नमेंट, ये तमाम की तमाम और उसके साथ साथ इलेक्शन कमीशन 90 दिन में इंतखाबात के लिए तैयार नहीं है। इंतखाबात को जो करवाने का मरहला है उसमें जुडिशरी की जो एक इंटरफेरेंस है या आप इंटरवीन समझते हैं, वो क्या सियासी है या फिर आईनी है? नहीं, सियासी नहीं है, ये तो सिर्फ आइन का मामला है। क्या आइन आपका फॉलो होना है या नहीं फॉलो होना है, बस इतना सा सवाल है। अगर आपका कॉन्स्टिट्यूशन फॉलो होना है तो आर्टिकल 224 क्लॉज 2 हैज टू बी एनफोर्स्ड एंड इलेक्शंस हैव टू बी हेल्ड। और या कहिए हम नहीं, कॉन्स्टिट्यूशन इज अ पीस ऑफ पेपर, हम इसको नहीं मानेंगे, फिर जो चाहे करो। मगर मेरे हिसाब से तो जजेस हैव एक्टेड वेरी करेक्टली। उन्होंने सिर्फ ये कहा है कि हम आइन के हिसाब से चलेंगे। कोई जजेस हैव नॉट एक्टेड पॉलिटिकली। हाउ कैन यू से कि द जजेस वर बायस्ड इन फेवर ऑफ इमरान खान? उन्होंने सिर्फ जो आर्टिकल 224 क्लॉज 2 है उसको एनफोर्स किया है। तो ये कैसे कह सकते हैं कि दे वर बायस्ड एंड दे वर फेवरिंग एनी पार्टी? ये सब फिजूल की बात है। चलिए सर, मैं एक और सवाल आपसे करती हूँ। चीफ जस्टिस ने सोमोटो लिया और ये लिया था तकरीबन अप्रैल को 2022 की बात है और उसमें उस वक्त इमरान खान की हुकूमत चली गई थी इसी सोमोटो की वजह से, और ये जो इस वक्त हुकूमत है ये सोमोटो ही की वजह से वजूद में आई है। पीडीएम ने कहा है कि वो सुप्रीम कोर्ट के फैसले को कबूल नहीं करेगी। सो इस फैसले के बाद आप पाकिस्तान में किस किस्म का क्राइसिस या किस किस्म का बहरान देखते हैं? देखिए, PDM government is in clear contempt of court, और लिहाजा अब बस एक ही तरीका है कि उसको डिसमिस कर दिया जाए बाय द सुप्रीम कोर्ट, जैसे यूसुफ जिलानी साहब को डिसमिस किया गया था। और कोई तरीका नहीं है, क्योंकि ये पीडीएम बिल्कुल बेहयाई पे उतरी है। कहती है कि हम नहीं मानेंगे, आइन को नहीं मानेंगे। ये कैसे हो सकता है भाई? अगर आइन को नहीं मानोगे तो जंगल राज आ जाएगा, वहां पाकिस्तान में सिविल वॉर शुरू हो जाएगी। कोई तो कानून आपको मानना है। और देखिए, ये जो जजेस होते हैं दे आर लाइक, जैसे फुटबॉल मैच आपने देखा होगा, उसमें रेफरी होता है। तो रेफरी अगर कह दे ये पेनल्टी हो गई तो क्या कोई टीम कह सकती है नहीं हम नहीं मानेंगे पेनल्टी? भाई, यू हैव टू एक्सेप्ट द जजमेंट ऑफ द रेफरी। तो जजेस आर लाइक रेफरीज बिटवीन टू टीम्स। हमें कोई पर्सनल इंटरेस्ट नहीं है किसी टीम में, मगर रेफरी की बात नहीं मानोगे तो मैच कैसे खेला जाएगा भाई? ये तो बिल्कुल अजीब सी बात हो गई। लेकिन सर, मसला पता है क्या है कि हुकूमत का मसला ये रहा है और पिछले कोई 11 महीने से ये रहा है कि जो हमारे हक में फैसले आए वो तो ठीक है, एक्सेप्टेबल है, लेकिन जो हमारे हक में नहीं आते उसके लिए फिर वो इल्जामात लगाते हैं और उसके साथ एक जिसे कहना चाहिए कि कुछ इंतकामी कार्रवाई जो है वो भी की जाती है। जैसे हुकूमत ने चीफ जस्टिस के खिलाफ एक रेफरेंस भी फाइल कर दिया है कि जजेस के फैसले के खिलाफ हुकूमत क्या रेफरेंस फाइल कर सकती है? ऐसा होता है? देखिए, ये सब होता है नहीं होता, ये सब फिजूल की बातें हैं। सवाल सीधा सा है कि आर्टिकल 224 क्लॉज 2 ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन फॉलो होना है कि नहीं फॉलो होना है, बस इतना है। बाकी सब ये रेफरेंस, ये सब फिजूल की बातें हैं।
These are all diversionary tactics. یہ پی ڈی ایم کر رہا ہے کہ کسی طرح ڈائیورٹ کر دو فرام دا مین. بھائی اس میں رکھا کیا ہے؟ کیا اس میں کسی کی بحث کی ضرورت ہے؟ کیا گنجائش ہے بحث کی؟ گنجائش تو سر بہت ساری گنجائش انہوں نے نکال لی ہے، بہت ساری گنجائش انہوں نے نکال لی ہے کہ یہ عمران خان کے ججز ہیں یہ ہمارے خلاف کریں گے، اس سے پہلے بھی فیصلہ دے چکے ہیں. اب آپ اندازہ لگائیے کہ یہ جو لڑائی ہے جس میں حکومت ہر آخری حد تک جانے کو تیار ہے، تو اس لڑائی کا انجام کیا ہونا ہے؟ نہیں انجام ہوگا یہ پی ڈی ایم گورنمنٹ کو نکالنا ہوگا، اور کوئی طریقہ نہیں ہے. جیسے یوسف رضا جیلانی کو نکالا تھا سپریم کورٹ نے کیونکہ وہ انہوں نے کنٹمپٹ کیا، کورٹ کا آرڈر نہیں مان رہے تھے، تو آپ کو ان کو نکالنا. یہ تو بالکل بہیا قسم کے لوگ ہیں، بے شرم قسم کے لوگ ہیں پی ڈی ایم والے کہ ہم نہیں مانیں گے. یو ول ناٹ آبزرو دا رولز آف دا گیم. اگر مانیے آپ فٹ بال کھیلنے چلے تو آپ کو ریفری کا ورڈکٹ تو ماننا پڑے گا. ریفری نے اگر پینلٹی دے دی ٹیم کو، آپ کیا کہہ سکتے ہیں؟ ہم نہیں مانیں گے پینلٹی. یا لائنسمین نے کسی پلیئر کو ڈکلیئر کر دیا. آئی ڈونٹ نو آپ فٹ بال دیکھتی ہیں کہ نہیں دیکھتی ہیں؟ نہیں سر، فٹ بال دیکھتی ہوں، لیکن سر آج بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، کیونکہ ابھی کل ہی کی بات ہے، آزاد کشمیر کے وزیر اعظم رانا تنویر، ان کو ڈسکوالیفائی کیا ہے حکومت نے وہاں. اب آپ اندازہ لگا لیجئے کہ وہ ذرا سا انہوں نے کچھ کہا اور ان کو لگا کہ توہین عدالت ہے تو انہوں نے ڈسکوالیفائی کر دیا، ان کو ڈسکوالیفائڈ کر دیا انہوں نے. اب یہ 13، میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ 13 پولیٹیکل پارٹیز ایک ساتھ بیٹھی ہوئی ہیں. اب اگر ان کو کنٹمپٹ آف کورٹ میں ان کو نکالا جاتا ہے تو کیا اتنی بڑی تعداد میں ان لوگوں کو ڈسکوالیفائڈ کیا جا سکتا ہے؟ بالکل ڈسکوالیفائی کرنا. جو کورٹ کا ججمنٹ نہیں مانے گا تو ہی از گلٹی آف کنٹمپٹ آف کورٹ. تو جو گلٹی آف کنٹمپٹ آف کورٹ ہوتا تو ہونا ہے، اور اس کا پریسیڈنٹ یوسف رضا جیلانی صاحب کو نکال دیا گیا تھا. یہ سب کچھ نہیں. بھائی دیکھیے میں نے آج ایک آرٹیکل لکھا، پتا نہیں آپ نے میرے فیس بک پہ تھوڑی سی اگر میں نے اسٹرانگ لینگویج یوز کری. سر پاکستان میں ایک بحث یہ بھی تو ہو رہی ہے نا کہ کیا واقعی سیاسی تنازعات کا فیصلہ پارلیمنٹ کو کرنا چاہیے؟ کیا جوڈیشری کو ایسے کیسز لینے چاہیے، انہیں سننا چاہیے؟ ایک بحث یہ بھی ہے نا. ارے یہ سب فضول کی باتیں. یا تو جوڈیشری انفورس کرے کانسٹیٹیوشن یا گھر جائے کر لو. اگر آپ کانسٹیٹیوشن کو انفورس نہیں کر سکتے، آپ کی نظر میں آپ کہتے ہیں کہ جو قانون ہے، جو آئین ہے، جو کانسٹیٹیوشن ہے، اسی پہ چلنا ہے، اس میں ifs and buts نہیں ہونے چاہیے، اس میں اگر مگر کی کہیں گنجائش نہیں ہے. جی سر، سوال میں آپ سے یہ بھی کروں گی کہ حکومت نے چیف جسٹس کے خلاف ایک ریفرنس بھی فائل کیا ہے. کیا ججز کے خلاف کوئی ریفرنس بھی فائل کر سکتا ہے؟ ایسے تو پھر کوئی بھی اپنے ججمنٹ پاس ہی نہیں کرے گا، ایسے تو کوئی فیصلہ ہی نہیں کرے گا. دیکھیے یہ ریفرنس وغیرہ سب فضول کی باتیں ہیں. یہ these are just diversionary tactics. کیونکہ وہ پی ڈی ایم فیصلہ سپریم کورٹ کا ماننا نہیں چاہتی، کسی حالت میں نہیں ماننا چاہتی، کیونکہ وہ جانتی ہے کہ اگر چناؤ ہوا تو پوری طرح ہارے گی. سارے اوپینین پول بتاتے ہیں کہ پی ٹی آئی کی بہت اونچی ہائی ہو گئی ہے اوپینین رینکنگ. تو پی ڈی ایم کسی حالت میں چناؤ نہیں چاہتی ہے. تو یہ سب ڈائیورژنری ٹیکٹکس ہیں کہ وہ ریفرنس کراؤ، یہ کراؤ، اور جو بھیج دیا گورنمنٹ، پی ڈی ایم گورنمنٹ نے پارلیمنٹ کو بھیج دیا کہ پیسہ وہاں سے اپروو ہو، اب پارلیمنٹ بھیج دے گی سلیکٹ کمیٹی کو. یہ سب بہانے بازی ہے ٹو اوائڈ فالوئنگ دا ججمنٹ. یہ ان سب کو بالکل دس از ویری ویری کلیئر دیٹ these are all ways of avoiding the judgment. تو کوئی طریقہ نہیں ہے، ان کو بس کان پکڑ کے نکال باہر کرنا، اور کوئی طریقہ نہیں ہے. تو وہ سپریم کورٹ میں ویسے سر آدھے ہم پاکستان میں جو جس طرح کی بحث ہے، اس میں ایک بحث یہ بھی ہے کہ کیا واقعی سیاسی تنازعات جو ہوتے ہیں، جس طرح کے کانفلکٹس ہوتے ہیں، ان میں پارلیمنٹ کا جو ہوتا ہے پارلیمنٹ کو کرنا چاہیے، یا اس میں جوڈیشری جو ہے ان کیسز کو سنے کہتے ہیں کہ نہیں سننا چاہیے، ان چیزوں میں پڑھنا ہی نہیں چاہیے؟ دیکھیے جوڈیشری ہیز ٹو انفورس دا کانسٹیٹیوشن، یہ اس کی ڈیوٹی ہے. یہ کہنا کہ یہ کیونکہ پولیٹیکل معاملہ ہے اس لیے جوڈیشری اپنا آنکھ بند کر لے،
दिस इज नॉट करेक्ट. कुछ मामले हैं जो कि दे आर नॉट प्योरली पॉलिटिकल, दे आर पॉलिटिको लीगल, यानी उसके लीगल भी इम्प्लीकेशंस हैं. और ये ऐसा मामला है कि आर्टिकल 224 क्लॉज 2 को एनफोर्स करना, दिस इज नॉट जस्ट अ पॉलिटिकल मैटर, इट इज अ कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर एंड इट इज द ड्यूटी ऑफ द सुप्रीम कोर्ट टू एनफोर्स द कॉन्स्टिट्यूशन. भाई इसमें आई डोंट नो क्यों आप लोग इसमें पूरे पाकिस्तान में अपना वक्त जाया कर रहे हैं, फिजूल की बातें कर रहे हैं. सीधा चीज है कि आर्टिकल 224 क्लॉज 2 को एनफोर्स करना है कि नहीं करना है, बस. और जवाब है कि हाँ करना है. तो इसमें बहस आप लोग पाकिस्तान के मीडिया वाले और वकील और ये वो, इन्हें एक तमाशा बना दिया. आप लोगों ने सर्कस बना दिया है पूरे मुल्क को, जहाँ कोई मसला है ही नहीं, कोई मसला नहीं है. सर सबसे बड़ा मसला ये है कि इस दफा मानने वाले कोई आम लोग नहीं है. जजेस का फैसला मानने वाले, सुप्रीम कोर्ट का फैसला मानने वाले वो लोग हैं जिनको मानना है, जिनको ये केओस कभी करे मचाना ही नहीं था, मतलब ये झगड़े करने ही नहीं थे. वो हुकूमत है. कभी आपने ऐसा सुना है, कभी आपने ऐसा देखा है कि हुकूमत कहे सुप्रीम कोर्ट को कि हम आपके फैसले नहीं मानते? अगर वो नहीं मानेगी तो एक आम आदमी मानेगा? तो देन द हुकूमत इज इन कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट. भाई कोर्ट का वर्डिक्ट सबको मानना है, वरना तो भाई कैसे काम चलेगा, कैसे. देखिए मैंने आपको बताया, कोर्ट में आते हैं लोग, दोनों पार्टीज, कोई डिस्प्यूट होती है, उस पे सुनवाई हो, दोनों वकला को सुना जाता है, और उसके बाद एक कोर्ट फैसला देता है. तो जो फैसला दिया जाए उसको मानना है. ये क्या है कि आप कह रहे हैं कि हम हुकूमत में इसलिए हम नहीं मानेंगे. ये कोई बात हुई? बिल्कुल बेतुकी बात कि हम हुकूमत में है इसलिए हम कोर्ट का फैसला नहीं मानेंगे. अरे ये बिल्कुल बेतुकी बात है. बेशर्म लोगों ऐसे बात करते हैं. कोर्ट जजमेंट नहीं मानोगे, केओस आ जाएगा भाई. आप ठीक है सर, अदालतों में बगैर वकालतनामे के कोई एक वकील दलाइल नहीं दे सकता, ये तो पता ही है सबको. सो एक ऐसा जज जो कि बेंच का हिस्सा ही नहीं था, उससे तमाम बहस सुनी ही ना हो, अपनी मर्जी से कोई एक जो कहते हैं ना कि कोई इख्तिलाफी नोट दे सकता है, कोई डिसेंटिंग नोट जो है वो दे सकता है? देखिए बिल्कुल नहीं दे सकता है. हम लोग, मैं भी जज रहा, 20 साल जज रहा, मैं 3 हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस रहा, मैं सुप्रीम कोर्ट का जज रहा इंडिया में. हम लोग का कल्चर है कि अ जज स्पीक्स ओनली थ्रू हिज जजमेंट्स. ये नोट इशू करना मीडिया को या चीफ जस्टिस को, ये हाईली इम्प्रॉपर है. जजेस मस्ट नॉट गो इनटू द पब्लिक डोमेन. आपको जो कहना है अपने फैसले में कहिए. तो ये सब जो किया है आपके जस्टिस मीनल्ला साहब, कोई मीनल्ला है, बिल्कुल गलत, बिल्कुल इम्प्रॉपर, हाईली इम्प्रॉपर काम की. इस पे भी मेरा आर्टिकल है कि ही इज एक्टेड वेरी इम्प्रॉपरली. जजेस मस्ट नॉट गो इनटू द पब्लिक डोमेन. ये प्रेस नोट इशू कर देना, ये क्या है? आप नेतागिरी कर रहे हैं? अरे आप जज हैं, जो कुछ कहना अपने फैसले में कहिए. एंड ही वाज नॉट अ पार्टी टू द बेंच. देखिए कोई 4-3 का वर्डिक्ट हुआ नहीं. ये बिल्कुल झूठ प्रोपेगेंडा कुछ लोग कर रहे हैं कि एक जजमेंट हुआ था बाय अ 4-3 मेजॉरिटी. देयर वाज नो सच जजमेंट. आप मुझे जजमेंट दिखाइए. मैं कहता हूं लोगों से कि जो लोग कहते हैं कि 4-3 वर्डिक्ट हुआ था, पिटीशन डिसमिस हुई थी, मैंने कहा अच्छा दिखाइए मेरा कोर्ट का ऑर्डर डिसमिसिंग बाय 4-3. मैंने कहा मुझे कोई नहीं मिला ऐसा जजमेंट. वो 5 जज बेंच के सामने था, जिसमें जस्टिस मीनल्ला थे ही नहीं. तो हाउ कैन जस्टिस मीनल्ला इशू अ प्रेस नोट अबाउट इट? When he was not on that 5-judge bench, then what his press note is not part of the any judgment. It is just a note to the press which is most improper. और कहना कि मुझे क्यों नहीं रखा गया बेंच में. देखिए मैं 20 साल जज रहा, मैं 3 हाई कोर्ट में रहा, सुप्रीम कोर्ट में रहा. मैंने कभी किसी चीफ जस्टिस से नहीं कहा कि मुझे क्यों नहीं इस बेंच में रखा जाए, या क्यों नहीं रखा गया, या क्यों हटाया गया. मैंने आई नेवर सेड दैट टू एनी चीफ जस्टिस. चीफ जस्टिस इज द मास्टर ऑफ द रोस्टर. जो जज को किस बेंच में रहना है, बेंच में कितने जजेस होने हैं, ये सब, दिस इज द सोल प्रेरोगेटिव ऑफ द चीफ जस्टिस. ही इज नोन एज द मास्टर ऑफ द रोस्टर. वो तो मैंने भी ऑब्जेक्ट किया. मैं भी 20 साल जज रहा.
میں نے تو کبھی نہیں کہا کیوں نہیں رکھا فلاں بینچ میں. یہ پر فور اے جج کمپلین آپ کو جہاں چیف جسٹس رکھ دے آپ وہاں بیٹھیے اپنا کام کیجیے. واٹ از دس کہ مجھے اس بینچ میں نہیں رکھا, یہ پہلے میں بینچ میں, بالکل کوفی کی بات ہے. دس از موسٹ امپراپر. اور آپ ویسے بھی کی سر کئی معاف کریے گا, یہ آپ کے عیسیٰ جو ہیں, عیسیٰ یہ بھی ایک نیتا قسم کے, کس قسم کے جج ہیں, پارلیمنٹ میں چلے گئے. یہ از اٹ پراپر فار سپریم کورٹ جج ٹو گو ٹو پارلیمنٹ اینڈ گیو اے بھاشن دے؟ آپ کوئی نیتا ہے کیا؟ اور بعد میں جسٹیفائی کرتے ہیں کہ مجھے معلوم نہیں تھا کہ پولیٹکس. ارے تم گئے کیوں بھائی؟ سر ہوا یہ, میں اس کی بتا دیتی ہوں کہ پارلیمنٹ میں, ہاں پارلیمنٹ میں آئین پاکستان کی 50ویں سالگرہ منائی جا رہی تھی, اور تمام چیف جسٹس کو یہ انویٹیشن دیا گیا تھا, مگر ہوا یہ کہ صرف جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ہیں وہی گئے تھے. اور وہاں پہ جانے کے بعد انہوں نے کہا کہ مجھ سے یہاں کہا گیا تھا کہ یہاں پر کوئی سیاسی گفتگو یا سیاسی تقاریر نہیں ہوں گی, لیکن اس کے بعد پھر انہوں نے اپنی تقریر کی. تو کیا یہ صحیح تھا ان کا جانا؟ جو جبکہ کوئی جج نہیں, کوئی جسٹس جن بالکل جسٹس کو دیا گیا وہ گئے نہیں تھے. دیکھیے قاضی فیض عیسیٰ کو بالکل نہیں جانا چاہیے تھا, کیونکہ دیکھیے جو ماحول ہے آپ کے پاکستان میں, وہ کنفرنٹیشن چل رہا ہے بٹوین سپریم کورٹ اینڈ دا گورنمنٹ. تو in this particularly in this charged atmosphere it was very improper for Justice Isa, and he's a senior judge. He's trying to become a hero. وہ ہیرو اپنے کو پروف کر دکھانا چاہتے ہیں کہ میں دیکھیے چلا گیا پر. یہ کیا, I have never seen a judge going to parliament. ہمارے انڈیا میں تو کبھی ایسا نہیں ہوا کہ میں بھی 20 سال جج رہا, میں تو کبھی نہیں پارلیمنٹ میں گیا. جو میرے سامنے کیس آیا کورٹ میں نے, اور جبکہ حکومت نے سپریم کورٹ کے 3 ججز کے خلاف انکلوڈنگ جو اس وقت جو حاضر چیف جسٹس عمر عطا بندیال, ان کے خلاف ریفرنس بھی دائر کیا تھا. تو اس کے بعد واقعی جانا نہیں چاہیے تھا, یہ جانا چاہیے تھا, نہیں جانا چاہیے تھا. بالکل بالکل نہیں جانا چاہیے تھا. اور یہ آپ کے قاضی, آئی ایم سوری ٹو سے, earlier I had a better opinion of Qadi Faiz Isa, but my opinion has gone down. He does not behave like a judge. یہ پارلیمنٹ میں جانا, اینڈ پرٹیکولرلی اس ماحول میں, اس ایٹماسفیئر میں جانا جہاں بہت شارپ ڈفرینس ہے, یہ بالکل انوارنٹیڈ, انجسٹیفائڈ, امپراپر, انڈگنیفائڈ. آئی ڈونٹ نو ان کے کیا, ان کے دماغ میں بات آ گئی کہ وہ چلے گئے پارلیمنٹ, وہاں بھاشن دے گئے. بالکل ہائیلی امپراپر. پاکستان میں ایک چیز بھی ہے نا کہ یہاں پہ جوڈیشری جو ہے اس کو پریشر میں لیا جاتا ہے, یا وہ پریشر میں ہوتی ہے. پریشر اگر حکومت کی طرف سے ہو تو جیسے کہ حکومت کی طرف سے چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال سے زبردستی استعفیٰ بھی مانگا گیا ہے, اور استعفیٰ نہ دینے کی صورت میں کہا گیا کہ عید کے بعد ان کی آڈیو اور ویڈیو جو ہے وہ بھی ریلیز کی جائے گی. تو obviously وہاں پر پاکستان میں جو ایک طرح سے جو چیف جسٹس ہوتے ہیں یا پھر ججز ہوتے ہیں, ان پر ایک پریشر بھی تو ڈالا جاتا ہے. اور نو پریشر, the court has to decide in accordance with the constitution. یہ سب فضول کی باتیں ہیں کہ پریشر ہے تو اس لیے ہم غلط فیصلہ دیں گے, یہ کوئی بات ہوئی؟ آپ کو judges have to act in accordance with the constitution and the law. This pressure business, یہ سب چیزیں, this is nonsense. Either you behave like a judge or you don't behave like a judge. If you behave like a judge, you have to enforce the constitution and the laws, whether there's pressure or no pressure. اور یہ کہنا کہ ہمیں کورٹ کو ایسا ججمنٹ دینا چاہیے جو ایکسیپٹیبل ہو, تو دیکھیے acceptability cannot be a ground for giving decisions. Otherwise no decision can be given. کیونکہ جو بھی ہارے گا وہ کہے گا مجھے یہ فیصلہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے. تو یہ کوئی بات نہیں ہوئی کہ جب تک ججمنٹ ایکسیپٹیبل نہ ہو, کورٹ شوڈ ناٹ گیو سچ اے ججمنٹ. شروع میں دیکھیے آپ کی جو 5 منٹ کا کیس تھا, آپ کے سپریم کورٹ نے 5-6 دن لگا دیا, اور وہاں چل رہی تماشا چلایا آپ کے سپریم کورٹ نے کہ یہ کہا کہ پارٹیز میں سمجھوتا کراؤ, یہ لوگ آپس میں صلاح مشورہ کریں. یہ کیا کام ہے کورٹ کا؟ کورٹ کا یہ کام نہیں ہے کہ پارٹیز میں سمجھوتا کرائیں. وہ تو کام ہوتا ہے میڈیشن سینٹر کا یا کوئی
जैसे जिरगा होती है अफगानिस्तान की पार्टीज को बुलाओ बैठाओ सलाह मशवरा करें, ये सब कोर्ट का काम नहीं। कोर्ट तो देखे कि कानून किसके हक में है और उसके हक में फैसला दो। इट इज नॉट योर जॉब टू ब्रिंग द पार्टीज टू कॉम्प्रोमाइज। दिस इज ऑल वेस्ट ऑफ टाइम। 5-6 दिन बर्बाद कर दिए। सुप्रीम कोर्ट ने 5 मिनट में कहना चाहिए था कि देखिए ये आर्टिकल 224 क्लॉज 2 है, दिस हैज टू बी फॉलोड, और कुछ नहीं, और ऑर्डर इशू करके चल देते। ये बिला वजह 5-6 दिन तक तमाशा चलता रहा आपके सुप्रीम कोर्ट में, जो 5 मिनट का केस था। बिल्कुल टाइम बर्बाद किया गया। तो आपका दूसरा सवाल है अबाउट, जो मैंने कह दिया पीडीएम आर बिहेविंग लाइक गुंडाज, आई थिंक दैट, तो कौन सी गलत बात मैंने कही? जो कोर्ट का फैसला नहीं माने, जो कह दें कि हम कोई कानून नहीं मानेंगे, तो इज दैट पर्सन नॉट बिहेविंग लाइक अ गुंडा? क्योंकि ये जानते हैं ये बुरी तरह हार जाएंगे पीडीएम वाले अगर चुनाव हुआ, तो किसी तरीके से ये अवॉइड करना चाहते हैं। मगर ये कोई बिहेवियर, इट इज नॉट बिहेवियर ऑफ पीपल, लॉ अबाइडिंग पीपल, कि हम मानेंगे नहीं, हम पैसा रिलीज नहीं करेंगे, चुनाव नहीं हो पाए। ये सब बिल्कुल बेहया बेशरम किस्म के लोग हैं। देखिए मैं कोई इमरान खान को मैं कभी मिला नहीं हूँ, मैं उसको जानता नहीं हूँ, मेरा रिश्तेदार नहीं है, मेरा जात बिरादरी नहीं है, मुझसे कोई ताल्लुक नहीं है इमरान खान। मैं हिंदुस्तान में बैठा हूँ, आई एम एन इंडियन, ही इज अ पाकिस्तानी। सवाल उठता है मैं क्यों उसको सपोर्ट कर रहा हूँ। कुछ लोगों ने मुझसे पूछा, कुछ ने कहा कि आप पैसा पा गए हैं बहुत। मैंने कहा यस, आई हैव गॉट $100 billion फ्रॉम इमरान खान, मजाक में। देखिए, मगर मैं सपोर्ट इसलिए करता हूँ कि देखिए, आई बिलीव एंड आई थिंक मोस्ट पाकिस्तानी बिलीव दैट बेसिकली इमरान खान इज एन ऑनेस्ट मैन। ठीक है, ही इज नॉट 100% परफेक्ट, वो तोशा खाना में उसने कुछ गलतियां कर दी, बट बेसिकली ही इज एन ऑनेस्ट मैन। Whereas these PDM leaders, they are a gang of thieves. ये तो पैनामा पेपर्स ने प्रूव कर दिया। इन्होंने तो hundreds of millions of billions of dollars ले गए टू लंदन में। आपके ये नवाज शरीफ में सुना 4 लग्जूरियस फ्लैट्स हैं इन लंदन, और न जाने और कहाँ कंसील्ड वेल्थ है जो पैनामा पेपर्स में सब डिस्क्लोज किया गया। कहाँ इन्होंने कितना बिलियंस ऑफ डॉलर लूट के ले गए पाकिस्तान में पैसा। तो ये सब तो चोरों की जमात है, ये पीडीएम वाले। बेसिक, एंड आई थिंक मोस्ट पाकिस्तानी एग्री विद व्हाट आई एम सेइंग। मुझे कोई पर्सनल इंटरेस्ट नहीं है, आई डोंट वांट एनीथिंग फ्रॉम इमरान खान। मैं वोटर नहीं हूँ पाकिस्तान में, तो बताइए मुझ पे इल्जाम लगाना कि आप क्यों सपोर्ट कर रहे हैं, मुझसे क्या मतलब? अरे भाई, मैं सपोर्ट कर रहा हूँ बिकॉज आई बिलीव इन ऑनेस्ट मैन एंड आई डोंट लाइक crooks. These PDM people, they are rascals, thieves, चोर हैं ये लोग। ये आपकी जो ये है मरियम नवाज, ये तो चोरों की सरदारनी है। पैनामा पेपर्स में इसका भी नाम आया, इसके भी नाम कई फ्लैट्स हैं, और गई है ये उम्रा करने। तो मैंने उस पर एक आर्टिकल लिखा, वो कहा 200 चूहे खा के बिल्ली हज को चली। तो ये मरियम नवाज लूट लिया पाकिस्तान को, अब हज पे चली है, बताइए। तो ये तो आपका पाकिस्तान ये एक सर्कस बना दिया है लोगों ने। कुछ नहीं, ये पीडीएम वालों को कान से पकड़ के बाहर करो, और कोई तरीका नहीं। ठीक है। तो थैंक यू सो वेरी मच, बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने बहुत कीमती वक्त दिया। आपने आज हमारे साथ इंडिया के जस्टिस मकंडे कांजू हमारे साथ मौजूद थे। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर कैपिटल टीवी वॉशिंगटन के फेसबुक पेज को लाइक कीजिएगा, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, कैपिटल टीवी वॉशिंगटन की एप्लीकेशन को जरूर इंस्टॉल कीजिएगा, ताकि दुनिया में आप किसी भी जगह हमारे लाइव शोज को, लाइव प्रोग्राम्स को देख सकें और एंजॉय कर सकें। जिंदगी ने वफा की तो इंशाल्लाह फिर दोबारा मुलाकात होगी इसी प्रोग्राम के साथ। मेरी तरफ से अल्लाह हाफिज। You are watching Capital TV Washington, the best South Asian TV channel in North America.